बल्ला छीनने का था, हमारा सिंबल छीनने का था, उसने जमहूरियत का कत्ल कर दिया था। और ये फैसला सुप्रीम कोर्ट की तारीख में बदतरीन फैसलों में शुमार होगा जिससे मुल्क को नुकसान पहुंचाया है। तो आप बाकी अपने हमारे जज साहबान की बात भी सुने जो कह रहे हैं कि इस मुल्क में नाइंसाफी हो रही है, जो कह रहे हैं इस मुल्क में इंसानी हकूक की पामाली हो रही है, जो कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सिंबल को छीनना ही गलत था, जो कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की साजिश के तहत जो है वो मिला हुआ था और उसने तशरीह सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत की। तो हम आपसे भी तवक्को करते हैं कि 13 जज साहिबान जो है ये इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की मखसूस नशिस्तों को भाग करेंगे, क्योंकि आइन की रूह ही मजबूर हो चुकी है। और जब आइन की रूह मजबूर हो जाए तो ये इमरानी मुआहदा जो है पाकिस्तान को ये ही ढांचा गिर जाता है। खुदा का खौफ करो, आपने इलेक्शन मैंडेट को डाका मारा फॉर्म 47 के जरिए 17 सीटों वाला जो है वजीर आजम बन के बैठा हुआ है, 17 सीटें सिर्फ मुस्लिम लीग नून ने ली है। और ये समझते हैं कि ये आवाम पर डाका मारकर इस तरह से आवाम को खाइफ करके इस तरह से 144 लगाकर इस तरह से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सिंबल को छीनकर इस तरह से तितर-बितर करके आवाम को सलाम है। पाकिस्तान की आवाम ने 8 फरवरी को बड़ा दो टोकर वाले जो है अज़्म किया और उन्होंने अपना वोट के जरिए साबित किया कि और वो सिंबल उनको परवाह नहीं थी, क्योंकि बल्ले का वोट नहीं था, ये वोट इमरान खान का वोट था, ये वोट पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का वोट था, ये पाकिस्तान को अवाम को मुख्तदिर करने का वोट था, ये पाकिस्तान की नस्लों को संभालने का वोट था, ये पाकिस्तान को गैरत और हमीयत के एक मुकाम पर पहुंचाने का वोट था। और इस पे भी डाका मारा। और किधर गया वो ताजपोशी वाला बादशाह जो कहता था कि वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। शर्त तुमको मगर नहीं आती, डॉक्टर यासीन से हारे हुए हो और फिर आप जो है मुस्लिम लीग नून के सदर बन गए। आपने भाई को वजीर आजम बना दिया, आपने सब्जी को नायब वजीर आजम बना दिया, आपने मुख्तर नेक अक्सर बेबी को वजीर आला पंजाब बना दिया। ओ भाई बाकी तो गुलाम है ना, 25 करोड़ आवाम तो आपके गुलाम है ना। आपको तो एक खानदान से बाहर कुछ नजर नहीं आता। इनकी जरा दौलतें देखो, इनके न सिर्फ पानामा लीग के किससे तकमा भी नहीं हुए थे, दुबई लीग को जरा देख लो, इनकी जायदादें दौलतें और जागीरें तो बाहर हैं। और फिर किस मुंह से जाके लोगों को कहते हो कि आकर आप इन्वेस्टमेंट करें इस मुल्क के अंदर। ओ भाई अपनी जायदाद वापस लेके आ जाओ, पाकिस्तान के सारे कर्जे उतर जाएंगे, IMF की मोहताजी नहीं रहेगी। और मैं समझता हूँ कि वो अल्लामा इकबाल का जरा देखिएगा कि क्या खूबसूरत उसने रिंदों वाली बात की थी। और उसने कहा जिस वक्त के कर्ज की पीते थे मैं और कहते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। ये गालिब का शेर है, लेकिन फाका मस्ती आज इस आलम पर पहुंची है कि आप अल्लामान आप देखिएगा। और इससे क्या समझते हैं, ये बजट जो है आवाम मंजूर करेगी। ये बजट एक हिटमैन का बजट है, ये मुआशी कत्ल है ये अवाम का और पाकिस्तान का। ये गिरवी रखा गया है पाकिस्तान को। और किस खुदी निजाम की बात करते हो, ये तो अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में वादे लिखा है कि ये अल्लाह के साथ हम कैफियत जंग में जा रहे हैं। ये खुदी निजाम के साथ हमारा 9.5 अरब हमारा जो है वो दूध का हमने। तो फिर उनको चाहिए कि वो इंटेलिजेंस जो है पहले वो शेयर करे पार्लियामेंट के साथ कि वो क्या है जो कि ये करना चाहते हैं, इस ऑपरेशन के खदोखाल क्या होंगे, इसके अहदाफ क्या होंगे, और पार्लियामेंट को इन कैमरा कॉन्फिडेंस मिले। उसके बाद
جو ہماری صوبائی حکومت ہے وہ اس کو صوبائی اسمبلی میں لے کے جائے گی تاکہ وہاں جو ہمارے لیجسلیٹرز ہیں ان کو کانفیڈنس میں لیا جائے اور پھر ہم عوام کے پاس اس کو لے کے جائیں گے. اس کے بعد حکومت کو فیصلہ کر پائے گی کہ اس کے بارے میں کیا ہم نے فائنل پوزیشن اڈاپٹ کرنی ہے. لیکن کوئی ایسا آپریشن جس سے کے پی کے عوام سفر کریں گے جیسا کہ پاسٹ میں انہوں نے کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ انٹرنلی ڈسپلیسڈ پیپل جو تھے تقریباً 1 ملین سے زیادہ تھے وہ ورچولی پرماننٹلی ڈسپلیسڈ پیپل ہو گئے. ان کو گھر واپس نہیں جا سکتے کہ ان کے گھر غائب ہو گئے, ان کی فصلیں غائب ہو گئی, ان کے کاروبار ختم ہو گئے, ان کی فیملیز اجڑ گئی. کسی کو خوف نہیں آیا, کسی کو رحم نہیں آیا. تو کیا یہ دوبارہ اس قسم کا آپریشن کرنا چاہ رہے ہیں کے پی میں؟ ہمیں جو خطرہ ہے اور ہمارا جو ڈاؤٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے سیاسی اہداف ہیں. چونکہ یہ پی ٹی آئی کو کمزور کرنے میں ناکام گئی ہے یہ حکومت اور اس کے عواری جو ہیں, اس لیے آپ یہ اس سو کالڈ آپریشن کا ایک اوڑھنا لے کے اس کے پیچھے اپنے سیاسی اہداف جو ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیررزم کا خاتمہ ہو. ہم ہر اس طریقے سے کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں جو کہ کے پی کے عوام کو ایکسیپٹیبل ہو, جو ان کے مفاد میں بھی ہو. اور ٹیررزم کا خاتمہ کے پی کے عوام کے مفاد میں ہے. لیکن ہم کوئی کام جو ہے وہ پارلیمنٹ, بیونڈ پارلیمنٹ اور ابو پارلیمنٹ جو ہے اس کو ہم آگے لے کے نہیں جا سکتے. پانچواں اور چھٹا پوائنٹ جو ہے وہ انٹر ریلیٹڈ ہے. یو ایس کانگریس میں ایک انہوں نے ریزولوشن پاس کیا ہے جو پاکستان کے الیکشنز کے اوپر ہے. یہ 4 پیج کا ایک ڈاکیومنٹ ہے جو میرے سامنے ہے, اور اس میں انہوں نے بہت ہی ڈیمنگ قسم کے کچھ اسٹیٹمنٹس دی ہیں. یہ میں نے ان کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے, اور 5 ڈیمانڈز انہوں نے حکومت پاکستان سے کی ہیں. نمبر 1, the US House of Representatives affirms its strong support for democracy in Pakistan, including free and fair elections reflecting the will of the people of Pakistan. کہ ہم جمہوریت میں اپنے یقین کا اعادہ کرتے ہوئے حکومت پاکستان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز جو ہے اس کو انشور کیا جائے. دیٹ مینس کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کے کانڈکٹ کے اوپر یو ایس کانگریس کو شکوک و شبہات موجود ہیں. دوسری ڈیمانڈ انہوں نے کی ہے, calls on the President and the Secretary of the State to work with the government of Pakistan to ensure democracy, human rights and the rule of law. انہوں نے اپنے صدر اور اپنے سیکرٹری آف اسٹیٹ کو یہ کہا ہے کہ حکومت پاکستان کے ساتھ کام کریں تاکہ جمہوریت, انسانی حقوق اور رول آف لا جو ہے, قانون کی بالادستی جو ہے, اس کو یقینی بنایا جا سکے. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.